आदाब। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। अजय मिश्रा को बरतरफ किया जाए, लखीमपुर खीरी वाक़े की तहकीकाती रिपोर्ट पर सदर मजलिस का रद्द-ए-अमल। राज्यसभा में भी सीवीसी और सीबीआई डायरेक्टर्स की म्याद में तोसी के बिल को मिली मंजूरी, अपोजिशन का वॉकआउट। इजरायली वज़ीर-ए-आज़म के तैयारे में सवार मुसाफिर कोविड-19 से मुतासिर, 3 दिन के लिए कर दिया गया क्वारंटाइन। तेलंगाना कानून साज काउंसिल में बीजेपी की नुमाइंदगी खत्म, हुक्मरान जमात के अरकान की तादाद 36 हो गई, मजलिस दूसरी सबसे बड़ी जमात। हैदराबाद में मजीद सीसीटीवी कैमरों की तनसीब, कमिश्नर पुलिस अंजनी कुमार ने किया इफ्तिताह। और फिल्मी अंदाज में ठग लेने का वाक़या, खुद साख्ता इनकम टैक्स ऑफिसर्स 3 किलो सोना 2 लाख लूट कर फरार। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेशकर्ता हैं अवेसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। सदर जमहूरिया हिंद रामनाथ कोविंद बांग्लादेश की आज़ादी की 50वीं सालगिरह के मौके पर 15 से 17 दिसंबर बांग्लादेश का दौरा कर रहे हैं। खारजा सेक्रेटरी हर्षवर्धन श्रृंगला ने आज यहां प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि वो वार मेमोरियल में 1971 के शोहदा को खराज अकीदत पेश करेंगे। वो बंगा बंधु मेमोरियल का भी दौरा करेंगे। वो बांग्लादेश के सदर अब्दुल हमीद के साथ वफूद सतह की बातचीत में भी शामिल होंगे। हिंदुस्तान और बांग्लादेश साल 2021 को मुजीब साल के तौर पर मना रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने इस साल मार्च में बांग्लादेश का दौरा किया था। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी, सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद ने लखीमपुर खीरी में किसानों के कत्ल की तहकीकात करने वाली टीम की जानिब से इस वारदात को एक मनसूबाबंद साजिश करार देने पर तबसरा करते हुए कहा कि मरकज़ी वज़ीर का बेटा इनकी गाड़ी से किसानों को कत्ल कर रहा है और मरकज़ी वज़ीर काबीना में वजारत के ओहदे पर फायज़ हैं। इस तरह से इंसाफ एक मजाक बन चुका है। सदर मजलिस ने आज पार्लियामेंट के अहाते में सहाफ़ियों की जानिब से लखीमपुर कत्ल की तहकीकात से मुताल्लिक़ सवाल पर कहा कि वो इस मसले पर लोकसभा में तहरीक इल्तिवा भी पेश करेंगे, क्योंकि तहकीकाती उहदेदार ने खुद कहा है कि एक पहले से मनसूबाबंद कत्ल की साजिश है। सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र के 12 बीजेपी अरकान की कानून साज असम्बली से मुअत्तली के हुक्म पर रोक लगाने से इनकार कर दिया। सदारत के साथ बदतमीजी करने के इल्ज़ाम में अपोजिशन के अरकान असम्बली को जुलाई में 1 साल के लिए मुअत्तल कर दिया गया था। जस्टिस AM खानोलकर की क़यादत वाली बेंच ने नोटिस जारी करते हुए वाज़ेह किया कि अदालत उज़्मा में अरकान असम्बली की ज़ेर इल्तिवा दरख्वास्त कानून साज असम्बली के ज़रिए मुअत्तली के हुक्म में तरमीम के रास्ते में नहीं आएगी। राज्यसभा के 12 अरकान के इखराज को वापस लेने के लिए अपोजिशन जमातों के कायदीन ने कांग्रेस सदर सोनिया गांधी की रिहाइशगाह पर मीटिंग की, जिसमें मुअत्तली वापस लेने की हिकमत अमली पर तबादला ख्याल किया गया। कांग्रेस ज़राए ने बताया कि मीटिंग में तृणमूल कांग्रेस के अलावा तकरीबन तमाम अपोजिशन पार्टियों के अरकान मौजूद थे। दिल्ली के वज़ीर ट्रांसपोर्ट कैलाश गहलोत ने कहा कि आलमी नुक्ते नज़र से दिल्ली हिंदुस्तान की इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियों की राजधानी के तौर पर उभर रही है और मुल्क के दूसरे हिस्सों के मुकाबले में दिल्ली में इन गाड़ियों की फ़रोख्त तकरीबन 6 गुना ज़्यादा है। गहलोत ने कहा कि दिल्ली की प्रोग्रेसिव इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी निहायत कामयाब साबित हुई है। फिल्म अदाकार संजय कपूर की अहलिया मुहिब कपूर कोरोना वायरस से मुतासिर पाई गईं। मुहिब ने कोरोना के दोनों टीके लिए हैं। इसके बावजूद मुबैना तौर पर 8 दिसंबर को करण जौहर के घर पर करीना कपूर खान, अमृता अरोड़ा और सोहेल खान की बीवी सीमा के साथ पार्टी में शामिल होने के बाद कोरोना से मुतासिर पाई गईं। राज्यसभा ने अपोजिशन के वॉकआउट के दरमियान सीवीसी और सीबीआई के डायरेक्टर्स की मुद्दत कार को 2 साल से 5 साल तक मरहलेवार तरीके से बढ़ाने की रियायत देने वाले बिलों को सूती वोट से मंजूर कर लिया। इसके साथ ही इन दोनों बिल्स पर पार्लियामेंट की मोहर लग गई। लोकसभा इन दोनों को पहले ही मंजूर कर चुकी है। ममालिक के कायदीन और हुक्मरान रियाज में जमा हुए, जहां सऊदी अरब की मेज़बानी में 42वीं GCC चोटी कॉन्फ्रेंस हो रही है। इस कॉन्फ्रेंस में खित्ते में इत्तेहाद और ताउन को मजबूत करने के इम्कानात का जायज़ा लिया जा रहा है। सऊदी अरब की सरकारी न्यूज़ एजेंसी SPA ने बताया कि इस सेशन में शाह सलमान के विज़न पर अमलावरी के बारे में गौर किया जाएगा, जिसे सुप्रीम काउंसिल ने मंजूरी दी थी।
اور خلیجی اتحاد اور تعاون کے خواب کو پورا کرنے کے فیصلے کیے جائیں گے۔ متحدہ عرب امارات UAE سے اسرائیلی وزیر اعظم نفتالی بینٹ کی فلائٹ میں واپس آنے والا ایک شخص کووڈ-19 سے مثبت پایا گیا۔ وزیر اعظم کے دفتر نے یہ بات بتائی۔ نفتالی بینٹ خلیجی عرب ملک کے 2 روزہ دورے کے بعد پیر کو ملک واپس ہوئے۔ یہ کسی اسرائیلی وزیر اعظم کا پہلا UAE کا دورہ تھا۔ کورونا وائرس سے متاثر شخص کو پروٹوکول کے مطابق 3 دن کے لیے کوارنٹائن کر دیا گیا ہے۔ تلنگانہ قانون ساز کونسل میں کانگریس کے صرف ایک رکن باقی رہ گئے ہیں، جبکہ کونسل میں BJP کی نمائندگی ختم ہو گئی۔ 40 رکنی قانون ساز کونسل میں حکمران جماعت TRS کے 36 ارکان ہو گئے ہیں، جبکہ دوسری بڑی جماعت کل ہند مجلس اتحاد المسلمین ہے، جس کے کونسل میں 2 ارکان سید امیر الحسن جعفری اور ریاض الحسن آفندی ہیں۔ اس طرح کانگریس کے ایک رکن T جیون ریڈی اور ایک آزاد رکن کونسل نرسی ریڈی نمائندگی کرتے ہیں۔ ریاستی ہائی کورٹ نے نئے زونل سسٹم کے تحت ملازمین کی تقسیم اور الاٹمنٹ کے عمل کو فوری اثر کے ساتھ روک دینے سے انکار کر دیا۔ تاہم ملازمین کے الاٹمنٹ کے معاملے پر حکومت کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 4 ہفتوں کے اندر جواب داخل کرنے کی ہدایت دی ہے۔ ریاست سے تعلق رکھنے والے 226 اساتذہ نے ہائی کورٹ میں ایک ریٹ پٹیشن داخل کرتے ہوئے نئے زونل سسٹم کے تحت ملازمین کی تقسیم اور الاٹمنٹ سے متعلق جیو کو چیلنج کیا تھا اور ملازمین کے الاٹمنٹ کے عمل پر روک لگانے کی ہائی کورٹ سے درخواست کی، جس پر ہائی کورٹ نے کہا کہ حکومت کے موقف کی سماعت کے بغیر الاٹمنٹ کے عمل کو روکا نہیں جا سکتا۔ وزیر اقلیتی بہبود کے ایشور نے کہا کہ کرسمس کے موقع پر 2.5 لاکھ غریب عیسائیوں میں 11 کروڑ 50 لاکھ مالیت کے کپڑے تقسیم کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ کرسمس کے تحائف کی تقسیم کا عمل 17 دسمبر تک ریاست کے 95 اسمبلی حلقوں میں متعلقہ رکن اسمبلی کے ہاتھوں مکمل کر لیا جائے گا۔ وزیر اقلیتی بہبود آج سرکاری سطح پر کرسمس تقاریب کے اہتمام کے سلسلے میں ایک اعلیٰ سطحی جائزہ اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ ریاستی وزیر صحت T ہریش راؤ نے منگل کو دواخانہ عثمانیہ میں 9 کروڑ روپے کے طبی آلات کا افتتاح انجام دیا، جس میں کیتھ لیب اور CT اسکین بھی شامل ہے۔ اس موقع پر تقریر کرتے ہوئے وزیر صحت نے کہا کہ عادل آباد، ورنگل، کھمم کے سرکاری دواخانوں میں بھی غریب مریضوں کے لیے آنے والے دنوں میں مزید 4 کیتھ لیبز قائم کیے جائیں گے، جس پر 28 کروڑ روپے کا خرچ آ رہا ہے۔ کمشنر پولیس حیدرآباد انجنی کمار نے منگل کو 100 کمیونٹی CCTV کیمروں کا افتتاح انجام دیا۔ یہ کیمرے کمیونٹی کی مدد کے ساتھ ہمایوں نگر، آصف نگر، لنگر ہاؤس اور گولکنڈہ پولیس اسٹیشنوں کے حدود میں اہم مقامات پر نصب کیے گئے ہیں۔ اس پروگرام میں AR سرینواس، جوائنٹ کمشنر پولیس ویسٹ زون اور ایڈیشنل DCP ویسٹ زون، اسسٹنٹ کمشنر پولیس آصف نگر ڈویژن کے اسٹیشن ہاؤس آفیسر کے علاوہ آصف نگر ڈویژن کے شہری بھی موجود تھے۔ حیدرآباد میں فلمی انداز میں دن دہاڑے خود کو انکم ٹیکس عہدیدار ظاہر کرتے ہوئے ایک ٹولی نے تاجر کے مکان سے تقریباً 3 کلو وزنی طلائی زیورات اور 2 لاکھ روپے لوٹ لیے۔ تفصیلات کے مطابق نانک رام گوڑا جے بھیری اورنج کنٹری C بلاک فلیٹ نمبر 110 کی رہنے والی ریئل اسٹیٹ تاجر کے مکان میں آج دوپہر 2 بجے تقریباً 5 افراد داخل ہو گئے۔ وہ کار میں ان کے مکان پہنچے تھے۔ انہوں نے اپنا تعارف انکم ٹیکس عہدیداروں کی حیثیت سے کرواتے ہوئے اس جوڑے کو بتایا کہ انہیں ایسی اطلاعات ملی کہ اس مکان میں غیر محسوب دولت رکھی گئی ہے، وہ مکان کی تلاشی لینا چاہتے ہیں۔ ان کی باتوں کا یقین کرتے ہوئے مالکین نے انہیں چابیاں دے دیں۔ تقریباً نصف گھنٹے تک تلاشی کے نام پر انہوں نے 3 کلو سونا اور 2 لاکھ روپے نقد رقم لوٹ کر راہ فرار اختیار کی۔ بعد ازاں تاجر پیشہ جوڑے کو اس حقیقت کا علم ہوا اور انہوں نے پولیس سے شکایت کی۔ حیدرآباد کی مادھا پور پولیس نے مالک کے سروسنگ سینٹر میں سرقے کی واردات انجام دینے والے ملازم اور اس کے ساتھیوں کو گرفتار کر کے 55 لاکھ روپے ضبط کر لیے۔ پولیس کے مطابق 20 سالہ محمد طاہر ساکن آصف نگر، جو پیشے سے میکینک بتایا گیا ہے، مادھا پور علاقے میں واقع سری کانت ریڈی کے سروس سینٹر میں کام کیا کرتا تھا۔ اس نے اپنے دوستوں کی مدد سے سروسنگ سینٹر سے 55 لاکھ روپے کا سرقہ کیا تھا۔ پولیس نے اس سلسلے میں ملزم اور اس کے 2 ساتھیوں کو گرفتار کر کے پوری مسروقہ رقم برآمد کر لی ہے۔ یہ تھی اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے YouTube چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔